बिस्मिल्लाह। اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيम. मुअज़्ज़ज़ वालिदैन, अजीज तलबा और तालिबात और दीगर सामिईन वाजिबुल एहतराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामिईन मुहतरम, सूरतुल क़सस जो हम सबकन सीख रहे हैं, 6 रुकू हमने सूरतुल क़सस के पढ़ लिए हैं। अब हम इस सबक में सूरतुल क़सस का रुकू नंबर 7 शुरू कर रहे हैं। आइए आप भी मेरे साथ उसको पढ़ने में शामिल हो जाएं। सामीन मोहतरम, यहाँ से सूरतुल क़सस का रुकू नंबर 7 शुरू हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़मन वअदनाहु अफ़मन, मीम नून वाव जबर मऊ, अफ़मन वअदनाहु वअदन वअदन हसनन फहुवा वअदन हसनन फहुवा लाक़ियति फहुवा लाक़ीही लाक़ीही क़ाफ़ या ज़िक़ी लाक़ी फहुवा लाक़ीही कमम मत्तअनाहु कमम
متعناه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا متاع الحياة الدنيا ثم هو ثم هو يوم القيامة يوم القيامة من المحضرين من من المحضرين أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم ويوم يناديهم فيقول فيقول أين شركائي الذين أين شركائي الذين كنتم كنتم تزعمون قال الذين قال الذين حق حق عليهم القول عليهم القول ربنا هؤلاء الذين هؤلاء الذين أغوينا أغوينا أغويناهم أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك تبرأنا إليك ما كانوا إيانا ما كانوا
जाना याबुदून याबुदून वक़ील अदऊ शुरकाअकुम वक़ील अदऊ शुरकाअकुम फदअऊहुम फदअऊहुम फलम यस्तजीबू लहुम फलम यस्तजीबू लहुम वरअवुल अज़ाब वरअवुल अज़ाब वक्फ की हालत में वरअवुल अज़ाब पढ़ेंगे। लौ अन्नहुम लौ अन्नहुम कानू यहतदून यहतदून वयौम युनादीहिम वयौम युनादीहिम फयक़ूलु फयक़ूलु माज़ा अजबतुमुल अजब जीम बा ज़बर जब अजबतुमुल मुरसलीन माज़ा अजबतुमुल मुरसलीन फ़अमियत फ़अमियत अलैहिमुल अलैहिमुल अंबाउ अलैहिमुल अंबाउ यौमइज़िन फ़हुम ला यतसाअलून फ़अम्मा मन ताब वआमन वअमिल सालिहन फअसा वअमिल सालिहन फअसा अन यकून मिनल मुफ्लिहीन फ़अम्मा मन ताब वआमन वअमिल सालिहन फअसा अन यकून मिनल मुफ्लिहीन वरब्बुक वरब्बुक यख्लुक़ु यख्लुक़ु वरब्बुक यख्लुक़ु मा यशाअु मा यशाअु वयख्तार मा यशाअु वयख्तार मा कान लहुमुल
मा कान लहुमुल, हा पेशहू, मीम लाम पेशमुल, लहुमुल खियरतु, लहुमुल खियरतु, वक्फ की हालत में खियरा पढ़ेंगे। मा कान लहुमुल खियरा, सुब्हानल्लाहि, सुब्हानल्लाहि व तआला अम्मा युशरिकून, अम्मा युशरिकून, युशरिकून, वरब्बुक, वरब्बुक यअलमु, वरब्बुक यअलमु मा तुकिन्नु, तुकिन्नु सुदूरुहुम, वरब्बुक यअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम, सुदूरुहुम वमा युअलिनून, वमा युअलिनून वहुवल्लाहु, वहुवल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा, ला इलाहा इल्ला हुवा, वक्फ की हालत में इल्ला हु पढ़ेंगे। इल्ला हु लहुल हम्दु, लहुल हम्दु फिल ऊला, लहुल हम्दु फिल ऊला वल आखिरती, वल आखिरती वलहुल हुक्मु, वलहुल हुक्मु व इलैहि, व इलैहि तुरजाऊन, व इलैहि तुरजाऊन। कुल अराअयतुम, कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु, इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला, अलैकुमुल लैला, कुमुल लैला सरमदन, सरमदन इला यौमिल, इला यौमिल क़ियामती, यौमिल क़ियामती
मन इलाहुन इला यौमिल क़ियामति मन इलाहुन गैरुल्लाहि गैरुल्लाहि यअतीकुम बिदिया यअतीकुम बिदिया बिदिया अफला तस्माऊन अफला तस्माऊन कुल अराअयतुम कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु इन जअलल्लाहु अलैकुमुन नहारा अलैकुमुन नहारा आइन जबर आ लाम या जबर लई अलई काफ पेशकू मीम नून पेशमुन नून जबर ना अलैकुमुन्ना हा अलिफ जबर हा रा जबर रा अलैकुमुन्नहारा सरमदन सरमदन इला यौमिल क़ियामति सरमदन इला यौमिल क़ियामति मन इलाहुन मन इलाहुन गैरुल्लाहि इलाहुन गैरुल्लाहि यअतीकुम बिलैलिन यअतीकुम बिलैलिन बिलैलिन तस्कुनून फीही तस्कुनून फीही वक्त की हालत में तस्कुनून फी पढ़ेंगे अफला तुबसिरून अफला तुबसिरून व मिर रहमतिही वाव जबर वा मीम राजिर मिर नून साकिन को छोड़ देंगे राहा जबर राह व मिर रहमतिही व मिर रहमतिही जअल लकुमुल लैला जअल लकुमुल लैला कुमुल लैला वन नहारा
جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ولعلكم تشكرون. ويوم يناديهم ويوم يناديهم يناديهم فيقول أين شركائي الذين أين شركائي يا لام زبر يل لام زبر لا شركائي الذين أين شركائي الذين كنتم كنتم تزعمون كنتم تزعمون. ونزعنا من كل من كل أمة شهيدا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا فقلنا هاتوا برهانكم فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق أن الحق لله أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا وضل عنهم ما كانوا يفترون.
सामीन मोहतरम, सूरतुल क़सस रुकू नंबर 7 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان